अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, खैर मक़दम है, इस्तकबाल है आपका मेरे यूट्यूब चैनल MMB यासीन ऑफिशियल पर। नाजरीन, आप और हम दुनिया में आज़माए जा रहे हैं। कभी अल्लाह ताला किसी को नेमतें देकर आज़माता है और कभी अल्लाह किसी को बीमारी देकर आज़माता है, किसी को सेहत देकर आज़माता है, किसी को कमज़ोरी देकर आज़माता है। बाज़ मर्तबा ऐसी बीमारियां किसी को लग जाती हैं कि इलाज करा रहे हैं, दवा करा रहे हैं, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। दवाएं फ़ायदा नहीं दे रही हैं, इलाज का कोई फ़ायदा हासिल नहीं हो रहा। 10-10 साल, 15-15 साल उस बीमारी में गुजर जाते हैं और इंसान मायूस हो जाता है। और कभी कभी दिल में यह ख्याल आने लगता है कि कहीं अल्लाह मुझसे नाराज़ तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये बीमारी अल्लाह ताला की तरफ से कोई अज़ाब है। और जो हासिदीन होते हैं, जलने वाले होते हैं, वो तो कई बार मुंह पर भी कह देते हैं और पीठ पीछे भी कह देते हैं कि ये तो इस पे अल्लाह की तरफ से अज़ाब है और ये तो इस पर अल्लाह की मार पड़ रही है। बीमारी का आना और बीमारी का लंबे वक्त तक रहना ये इस बात की दलील नहीं है कि ये अल्लाह की तरफ से अज़ाब है। नाजरीन, ऐसा हरगिज़ नहीं है। बीमारी तो मोमिनीन के लिए अल्लाह की तरफ से रहमत होती है। चुनांचे एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने प्यारे आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस ताल्लुक़ से सवाल किया था, हदीस में मिलता है, और आका अलैहिस्सलाम से मालूम किया था कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब कोई बीमारी हमें पेश आती है तो हमें इस बीमारी में क्या मिलता है? अल्लाह की तरफ से कोई अजर व इनाम हमें मिलता है? तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबी रज़ी अल्लाह तआला से इरशाद फरमाया कि हाँ, ये बीमारी तुम्हारे गुनाहों का कफ़ारा हो जाती है। तो हदीस मुबारका से मालूम हुआ कि बीमारी मोमिनीन के गुनाहों का कफ़ारा हो जाती है। तो नाजरीन, इस अम्र के ताल्लुक़ से ये ख़ुद बीमार को भी ये बात समझ लेनी चाहिए कि वो अपने जहन में ये बात हरगिज़ ना बैठाए कि ये बीमारी अल्लाह की तरफ से कोई अज़ाब है। और दूसरे अहबाब को भी इस बात की क़तन इजाज़त नहीं है कि वो किसी बीमार को बीमारी में देखकर इस बात को ख्याल करे कि ये इसको अज़ाब हो रहा है, या बीमारी लंबे वक्त से जो है बीमार को है, उसकी बीमारी के बारे में ये क़यास लगाया जाना कि ये किसी अज़ाब की अलामत है, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। हाँ, ये बात भी काबिल लिहाज है कि बीमारी की हालत में खुसूसन नमाज का एहतमाम करना चाहिए, अल्लाह के ज़िक्र का एहतमाम करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा दुआओं का एहतमाम करना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि हम जब सेहतमंद थे, तंदुरुस्त थे, तो हम नमाज का भी एहतमाम किया करते थे, अल्लाह के ज़िक्र का भी एहतमाम किया करते थे, दुआओं का भी एहतमाम किया करते थे, और आज बीमारी की हालत में हमने बीमारी का बहाना हमें अच्छा मिल गया और हमने नमाज को भी खुदा न खास्ता अगर तर्क कर दिया और अल्लाह के ज़िक्र से भी जो है हम गफलत बरतने लगे और दुआओं का भी हम एहतमाम नहीं करने लगे, तो कहीं ऐसा ना हो कि बीमारी बजाय अल्लाह की रहमत के, क्योंकि मैंने आपसे बताया है कि ये बात कि बीमारी मोमिन के लिए रहमत होती है। तो जहाँ ये बीमारी हमारे लिए रहमत बन जाएगी, वहीं एक शक्ल ये भी है कि ये बीमारी बीमार के लिए ज़हमत भी बन जाएगी। अगर खुदा न खास्ता इसने जो है अपने उन आमाल से, जिन आमाल को बासहूलत ये बीमार कर सकता था, उन आमाल से इसने एराज़ किया या उनसे गफलत इसने बरती, तो ये बीमारी इसके लिए रहमत नहीं बल्कि ज़हमत का सबब बन जाएगी। और अगर इसने सब्र के साथ, दुआओं के साथ और अल्लाह के शुक्र के साथ अल्लाह से राज़ी रहा, अल्लाह से राज़ी रही, सब्र का दामन इसने पकड़े रखा, अल्लाह ताला की लोगों से शिकायत नहीं की, अपनी बीमारी पे और अपने इन हालात पर ये अल्लाह से राज़ी रहा, राज़ी रही, तो याद रखना ये बीमारी इसके लिए सराफा रहमत है और इसके गुनाहों का कफ़ारा है और इसके दर्जात बुलंद होने में अल्लाह के यहाँ बेहतरीन ज़रिया है। रिवायतों में यहाँ तक भी मिलता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के ख़ज़ाने में, अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ नेकियों का एक ख़ास दर्जा है, नेकियों का एक ख़ास मकाम है, ख़ास दर्जा है। उस मकाम और उस दर्जे तक
مومن اپنے نیک اعمال سے ہی پہنچ سکتا ہے۔ لیکن اللہ کی شان پر قربان جائیے کہ اللہ کو اگر اپنے کسی بندے سے یا بندی سے محبت ہوتی ہے، ہمیں اس بات سے پتہ چلا کہ اللہ کے یہاں پر ایک نیکی کا خاص درجہ ہے، خاص مقام ہے، اور اس نیکی کے درجے تک اور اس نیکی کے خاص مقام تک مومن یا مومنہ اور نیک اعمال سے ہی اس خاص درجے تک اور خاص مقام تک پہنچا جا سکتا ہے۔ لیکن جب اللہ کو کسی اپنے بندے سے بندی سے محبت بھی ہوتی ہے اور اس خاص نیکی کے درجے اور خاص مقام تک اس بندے کو اور اس بندی کو پہنچانا مقصود بھی ہوتا ہے، اللہ کو منظور بھی ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو بندی کو حالات اور بیماری وغیرہ میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اور جب اللہ کی طرف سے اس کو حالات اور بیماری کے اندر مبتلا کر دیا جاتا ہے تو ان حالات آنے کے بعد اور بیماری میں مبتلا ہونے کے بعد اگر کوئی اللہ کا بندہ یا کوئی اللہ کی بندی اس پر اللہ سے راضی رہتا ہے اور صبر کرتا ہے اور اللہ سے لوگوں سے اللہ کی شکایت نہیں کرتا یا نہیں کرتی، تو یہ عمل جو ہے اللہ کے یہاں قابل قبول ہو جاتا ہے، اور اس عمل کے ذریعے سے یہ بندہ اللہ کی طرف سے جو امتحان اس کا لیا جا رہا تھا، جو آزمائش اس بندے کی یا بندی کی ہو رہی تھی، اس آزمائش میں اس ایگزام میں یہ بندہ اور بندی جو ہے پاس ہو چکے ہوتے ہیں، اور اللہ کی طرف سے اس نیکی کے خاص درجے اور خاص مقام پر اس کو فائز کر دیا جاتا ہے، پہنچا دیا جاتا ہے، وہ نیکی اس کے نام اعمال میں اس خاص درجے کو اس بندے کے نام اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ ناظرین، ویسے بھی ناظرین آج ہم مشاہدہ کر رہے ہیں کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر ایسے بہت سے لوگ جنت اور جہنم کے ٹھیکیدار بن گئے ہیں کہ وہ ذرا سی کوئی بات پیش آتی ہے وہ شریعت مطہرہ کا کوئی مطالعہ نہیں کرتے، شریعت مطہرہ کی طرف کوئی رجوع نہیں کرتے، بلکہ جنت اور جہنم کا حکم لگانے لگتے ہیں کسی کے بارے میں بھی۔ تو میں ان لوگوں سے کہنا چاہوں گا، ایسے لوگوں سے کہنا چاہوں گا، ایسے بھائیوں سے کہنا چاہوں گا، ایسی بہنوں سے کہنا چاہوں گا کہ خدا را وہ اپنے حال پہ غور کریں اور اپنے ان تمام گناہوں سے توبہ کریں۔ کسی کے بارے میں ہمیں اس بات کی اجازت ہمیں کس نے دی کہ ہم کسی کو جنتی یا کسی کو جہنمی بنا دیں؟ یہ تو اللہ کو اختیار ہے، یہ معاملہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، یہ کسی بندے کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ ہمیں یا آپ کو کسی کے اعمال پہ اللہ نے نگراں نہیں بنایا ہے۔ وَكُلُّهُمْ آتِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، اللہ نے اپنے پاک مقدس کلام کے اندر فرمایا کہ تم میں کا ہر ایک شخص میرے سامنے قیامت میں تنہا پیش ہوگا، تو لہٰذا ہم اپنے اعمال کی طرف فکر مند ہوں۔ ہمیں یہ کس نے اجازت دی کہ ہم کسی کی بیماری کو دیکھ کر کسی کو جنتی یا جہنمی ہونے کا جو ہے ہم دعویٰ کریں یا ہم جو ہے اس پہ دلالت کریں؟ یہ کہاں سے ہمیں ملتی ہے؟ ہاں، ترغیب دے سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں، اچھا گمان کر سکتے ہیں، اور مومن کے لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدگمانی کرنے کے لیے سخت منع کیا ہے۔ تو ناظرین، کن حالات میں بیماری بیمار کے لیے رحمت ہوتی ہے اور کن حالات میں بیماری بیمار کے لیے زحمت بھی ہوتی ہے، یہ بات امید ہے آپ حضرات کو اس ویڈیو میں آسانی سے بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ ناظرین، اس کلپ کو آپ حضرات زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ ایسے ہی مفید ترین اور آپ کو دینی باتیں بآسانی سے ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ خوش رہیں، تندرست رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔